आदाब, मैं हूं मोहम्मद रफ़ी अहमद। पहले खास खबरें। वज़ीर आज़म ने कहा, आत्मनिर्भर भारत की तामीर में है किसानों का अहम रोल। किसानों के फायदे के लिए ही बनाए गए हैं नए क़वानीन। मन की बात में नरेंद्र मोदी की वजाहत। अराज़ी से मुताल्लिक़ मसाइल हल करने लाया गया नया रेवेन्यू कानून। वज़ीर फाइनेंस हरीश राव का तासुर। मूसा नदी की सफाई के लिए नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल ने कायम की कमेटी। वजीफे अब जज विलास अफजल पुरकर होंगे कमेटी के सरबराह। कोविड के खिलाफ जंग में भारत के रोल की WHO ने की सताइश। दीगर ममालिक को टीके फराहम करने वज़ीर आज़म मोदी के तयख़ुन का खैर मकदम। और दुनिया भर में आज मनाया जा रहा है यौम सयाहत। सबसे ज्यादा सयाहों को राग़िब करने वाली रियासतों में तेलंगाना भी शामिल। पेश खबरों की तफसील। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने कहा कि किसान आत्मनिर्भर भारत की तामीर में अहम रोल अदा कर रहे हैं। अपने माहाना रेडियो प्रोग्राम मन की बात में उन्होंने आज मुख्तलिफ मौज़ूआत पर अपने ख़यालात अवाम के सामने रखे। पेश है एक रिपोर्ट। मेरे प्यारे देशवासियों, नमस्कार। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने अपनी तकरीर की शुरुआत में कोरोना वायरस की वबा से दुनिया भर में आई तब्दीलियों का जिक्र किया। उन्होंने कहा कि इस वबा की वजह से जिस्मानी दूरी लाजमी हो गई है, लेकिन इस बहरान ने खानदानों को एक दूसरे के करीब कर दिया है। परिवार के सदस्यों को आपस में जोड़ने और करीब लाने का काम भी किया है। वज़ीर आज़म ने मुल्क में क़िस्सा गोई की रिवायत का तज़किरा किया। उन्होंने कहा कि कहानी सुनाना एक फ़न होता है और यह हमारी तहजीब और रिवायत का हिस्सा है। उन्होंने इस सिलसिले में अपने तजुर्बात भी बयान किए। जहाँ कहानियों में पशु पक्षियों और परियों की काल्पनिक दुनिया गढ़ी गई ताकि विवेक और बुद्धिमत्ता की बातों को आसानी से समझाया जा सके। हमारे यहाँ कथा की परंपरा रही है। ये धार्मिक कहानियां कहने की प्राचीन पद्धति है। इसमें कथाकालक्षेपम भी शामिल रहा है। मोदी ने बेंगलुरु की स्टोरी टेलिंग सोसाइटी की अपर्णा आत्रेया और दूसरे अरकान के साथ बातचीत की। उन्होंने सोसाइटी के अरकान से क़िस्सा गोई के बारे में इनके एहसासात से वाक़फ़ियत हासिल की। हेलो, नमस्कार आदरणीय प्रधानमंत्री जी। और मैंने सुना है कि आज तो शायद आपकी पूरी टीम भी आपके साथ बैठी हुई है। जी बिल्कुल बिल्कुल सर। जब कहानी सुनने वक्त मैं जो खुशी उन बच्चों में देखा, मैं क्या बोलूं आपको, कितनी मुस्कुराहट थी, कितनी खुशी थी। तो उसी समय मैंने तय किया कि स्टोरी टेलिंग मेरे जीवन का एक लक्ष्य होगा सर। मगरबी अफ्रीका के मुल्क माली के एक शहरी साइदो देम्बेले ने अपने दौरे भारत के तासुरात वज़ीर आज़म के सामने पेश किए। माली के शहरी ने बताया कि वो भारत की तहजीब और इसकी रिवायत से काफ़ी मुतासिर हुए हैं। मोदी ने कहा कि किसान आत्मनिर्भर भारत में अहम रोल अदा कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि किसानों को अब आज़ादी मिल गई है कि वो अपनी ज़राई अशिया कहीं भी फरोख्त कर सकते हैं। मोदी ने कहा कि किसान अब अपनी मर्जी के मालिक हैं। देश का कृषि क्षेत्र, हमारे किसान, हमारे गांव आत्मनिर्भर भारत का आधार है। ये मजबूत होंगे तो आत्मनिर्भर भारत की नींव मजबूत होगी। वज़ीर आज़म ने कहा कि कल भगत सिंह का यौम पैदाइश मनाया जा रहा है। उन्होंने मुल्क के इस अजीम सपूत की कुर्बानी का जिक्र किया और इन्हें खिराज अक़ीदत पेश किया। भगत सिंह जैसा देश प्रेम, देश के लिए कुछ कर गुजरने का जज्बा जरूर हम सबके दिलों में हो। शहीद भगत सिंह को यही हमारी सबसे बड़ी श्रद्धांजलि होगी। मोदी ने कहा कि 2 अक्टूबर हम सब के लिए एक मुक़द्दस दिन है। ये दिन हमें मुल्क की 2 अजीम हस्तियों महात्मा गांधी और लाल बहादुर शास्त्री की याद दिलाता है। गांधी जी के आर्थिक चिंतन में भारत की नस नस की समझ थी, भारत की खुशबू थी। पूज्य बापू का जीवन हमें याद दिलाता है कि हम ये सुनिश्चित करें कि हमारा हर कार्य ऐसा हो जिससे गरीब से गरीब व्यक्ति का भला हो। वहीं शास्त्री जी का जीवन हमें विनम्रता और सादगी का संदेश देता है। ब्यूरो रिपोर्ट, दूरदर्शन न्यूज। आलमी सेहत तंजीम WHO के सरबराह ने कोरोना वायरस पर काबू पाने के लिए मुख्तलिफ ममालिक की मदद करने पर भारत की सताइश की है। तंजीम ने टीके की सरबराही के ताल्लुक से बैनुल अक़वामी प्लेटफॉर्म पर वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी की जानिब से दिए गए तयक़ुन का जिक्र किया। WHO के सरबराह टेड्रोस ने कहा कि टीके की तैयारी और इसकी फराहमी में वज़ीर आज़म ने जो तयक़ुन दिया है वो काबिल सताइश है।
پنجاب میں نئے زرعی قوانین کے خلاف مختلف تنظیموں کی جانب سے احتجاج کے دوران امبالہ امرتسر شاہراہ پر فوجی ٹرکوں کے ایک قافلے کو روک دیا گیا۔ سینئر عہدیداروں نے احتجاجی مظاہرین کو اس بات کے لیے راضی کرنے کی کوشش کی کہ وہ فوجی قافلے کے لیے راستہ فراہم کریں، تاہم مظاہرین نے اپنا احتجاج جاری رکھا اور فوجی قافلے کو دوسرے راستے سے جانا پڑا۔ دنیا بھر میں آج یوم سیاحت منایا جا رہا ہے۔ تلنگانہ کی سرزمین پر کئی آثار قدیمہ موجود ہیں۔ اس ریاست میں تاریخی اہمیت کے حامل مقامات دنیا بھر سے سیاحوں کو اپنی جانب راغب کرتے ہیں۔ پیش ہے ایک رپورٹ۔ تاریخی شہر حیدرآباد نہ صرف بھارت بلکہ پوری دنیا میں اپنا منفرد مقام رکھتا ہے۔ سیاحت کے عالمی نقشے پر حیدرآباد کا ایک خاص مقام ہے۔ صرف 2 دن قبل ہی اس شہر نے ایک اور تاریخ بنا دی، جبکہ یہاں درگم چیرو پر دنیا کا سب سے بڑا کیبل برج عوام کے لیے کھول دیا گیا۔ قلعہ گولکنڈہ، چار مینار، سالار جنگ میوزیم، اسمبلی کی عمارت، چومحلہ پیلس، کنگ کوٹھی، پرانی حویلی، فلک نما پیلس اس شہر کی تاریخی اہمیت کی زندہ مثال ہیں۔ انڈو عربک پرشین فن تعمیر والی ہر تاریخی عمارت اپنا منفرد مقام رکھتی ہے۔ مکہ مسجد، لال دروازہ، اجینی مہانکالی مندر شہر میں تہواروں کے خاص مراکز ہیں۔ حسین ساگر، گوتم بدھ کا مجسمہ، ٹینک بنڈ اور برلا مندر سیاحت کے دلکش مقامات ہیں۔ دنیا بھر میں مقبول حیدرآبادی بریانی اس شہر کو ممتاز بناتی ہے۔ شہر کے دیگر کئی لذیذ کھانے کافی مقبولیت رکھتے ہیں۔ ان میں ماہ رمضان میں دستیاب رہنے والی حلیم، ایرانی چائے بھی شامل ہیں۔ ناگرجنا ساگر سیاحتی مقامات میں اپنی ایک الگ حیثیت رکھتا ہے۔ چندم پیٹ کے غار، دیورکنڈا کوٹا اور ملنا سوامی مندر سیاحت کے اہم مراکز ہیں۔ نلگنڈا ضلع میں بھی کئی سیاحتی مقامات واقع ہیں۔ یہاں کا بھونگیر قلعہ ایک ہی چٹان پر تعمیر کیا گیا ہے۔ اس ضلع میں تلنگانہ کا سب سے بڑا مندر یادادری لکشمی نرسمہ سوامی مندر واقع ہے، جس کی بڑے پیمانے پر تزئین نو کی جا رہی ہے۔ ورنگل ضلع میں سکندرآباد کے بعد سب سے بڑا ریلوے جنکشن قاضی پیٹ واقع ہے۔ یہاں کا بھدرا کالی مندر اور ہزار ستون مندر، ورنگل قلعہ، کاکتیہ کمان، خوش محل اور نظام کے دور حکومت میں تعمیر کیا گیا مامنورو ایئرپورٹ بھی سیاحوں کو راغب کرتے ہیں۔ بیورو رپورٹ، دوردرشن نیوز۔ نیشنل گرین ٹریبونل نے موسی ندی کی صفائی کے کام کی نگرانی کے لیے ایک کمیٹی قائم کی ہے۔ اس سلسلے میں حکومت کی جانب سے اب تک کیے گئے اقدامات پر ٹریبونل نے اپنے عدم اطمینان کا اظہار کیا۔ اس کمیٹی کی قیادت وظیفہ یاب جج جسٹس ولاس افضل پورکر کریں گے۔ سینٹرل پولیوشن کنٹرول بورڈ، اسٹیٹ پولیوشن کنٹرول بورڈ اور حیدرآباد ڈسٹرکٹ کلکٹر اس کمیٹی کے ارکان ہوں گے۔ کمیٹی کو ہدایت دی گئی ہے کہ وہ 1 مہینے کے اندر موسی ندی کی صفائی کے کام کا جائزہ لیں اور 4 مہینے کے اندر اپنی رپورٹ پیش کریں۔ ریاستی وزیر پنچایت راج ایرابلی دیاکر راؤ نے ورنگل رورل ضلع کے رائے پرتی میں منعقدہ ایک پروگرام میں کلیان لکشمی اور شادی مبارک اسکیموں کے تحت چیکس تقسیم کیے۔ انہوں نے 43 استفادہ کنندگان کو 43,04,988 روپے کے چیکس پیش کیے۔ بعد میں انہوں نے پلے پرگتی پروگرام پر عمل آوری کا جائزہ لیا۔ انہوں نے عہدیداروں کو ہدایت دی کہ وہ دیہاتوں میں ترقیاتی کاموں کو فوراً مکمل کریں۔ دیاکر راؤ نے دیہاتوں میں سڑکوں کی مرمت کرنے کی ہدایت بھی دی۔ ریاستی وزیر فائنانس ہریش راؤ نے دوباکا حلقے کے توڑگوٹا منڈل ہیڈ کوارٹر پر ریتو ویدیکا کا سنگ بنیاد رکھا۔ بعد میں انہوں نے تحصیلدار آفس کا افتتاح کیا۔ مارکیٹ یارڈ میں انہوں نے پٹے دار پاس بک تقسیم کیے۔ ان پروگراموں میں میدک کے ایم پی کوتا پربھاکر نے بھی شرکت کی۔ اس موقع پر ہریش راؤ نے کہا کہ ہر منڈل میں سب رجسٹرار کا دفتر قائم کیا جا رہا ہے۔ ریاستی حکومت کی جانب سے بنائے گئے نئے ریونیو قانون کی تائید میں نرمل حلقے میں ٹریکٹر ریلی کا اہتمام کیا گیا۔ کناکاٹور کے قریب وزیر جنگلات اندرا کرن ریڈی نے اس ریلی کا افتتاح کیا۔ حلقے کے تمام منڈلوں کے کسانوں نے اپنے ٹریکٹرز کے ساتھ اس ریلی میں حصہ لیا۔ اس موقع پر اندرا کرن ریڈی نے کہا کہ نئے قانون کے ساتھ VRO کا نظام ختم کر دیا گیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ چیف منسٹر KCR نے ریونیو محکمے میں کرپشن کے خاتمے کے لیے خاص طور پر یہ قانون بنایا ہے۔ ریاست کے نئے ریونیو ایکٹ کی تائید کرتے ہوئے پیداپلی ضلع کے راماگڈم حلقے میں کسانوں نے ٹریکٹر ریلی منظم کی۔ پیداپلی کے رکن پارلیمنٹ وینکٹیش نیتا اور راماگڈم کے MLA کے چندر نے ریلی کا افتتاح کیا۔ اس ریلی میں کسانوں نے ٹریکٹرز کے علاوہ آٹو رکشا اور موٹر سائیکلوں پر بھی شرکت کی۔ اس موقع پر وینکٹیش نیتا نے کہا کہ ریاست کا نیا ریونیو ایکٹ پورے ملک کے لیے مثالی ہے۔ انہوں نے کہا کہ ریاستی حکومت کی فلاحی اسکیموں سے کسانوں اور پچھڑے ہوئے طبقات کو فائدہ ہو رہا ہے۔ آخر میں خبروں کا خلاصہ ایک بار پھر۔
वज़ीर-ए-आज़म ने कहा, आत्मनिर्भर भारत की तामीर में है किसानों का अहम रोल। किसानों के फायदे के लिए ही बनाए गए हैं नए क़वानीन। मन की बात में नरेंद्र मोदी की वजाहत। अराज़ी से मुताल्लिक़ मसाइल हल करने लाया गया नया रेवेन्यू कानून। वज़ीर फाइनेंस हरीश राव का तासुर। मूसा नदी की सफाई के लिए नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल ने कायम की कमेटी। वजीफे अब जज विलास अफजलपुरकर होंगे कमेटी के सरबराह। कोविड के खिलाफ जंग में भारत के रोल की WHO ने की सताइश। दीगर ममालिक को टीके फराहम करने वज़ीर-ए-आज़म मोदी के तयख़ुन का खैर मकदम। और दुनिया भर में आज मनाया जा रहा है यौम सयाहत। सबसे ज्यादा सयाहों को राग़िब करने वाली रियासतों में तेलंगाना भी शामिल।